जिंदगी में जब भी कहीं मुश्किलें आई हैं, जब भी कहीं परेशानी आई हैं, जब भी कहीं उलझने उम्मत को आई हैं, जब भी कहीं औलाद नहीं है, रिस्क नहीं है, सेहत नहीं है, इज्जत नहीं है, सुकून नहीं है, चैन नहीं है, राहत नहीं है, जादुओं ने घेर लिया, बंदिशों ने तबाह कर दिया, हासिदीन ने बर्बाद कर दिया, मुश्किलों ने सर चढ़ के हमें झुका दिया, हालात ने हमारी जिंदगी को तंग कर दिया, कोई परेशानी की जरूरत नहीं। मुझे कहने लगे कि हमारे इलाके में एक साहब हैं, बाबा जी हैं, कोई भी मुश्किल हो वो बैठ के सूरत कुल हुवल्लाह पढ़ाते हैं। उनके पास 7 खाने ले जाने पड़ते हैं, 7 खाने ले जाने पड़ते हैं। वो सूरत कुल हुवल्लाह पढ़ाते हैं बिठा के बंदों को, और उनके लिए खाने जरूरी हैं, खाने अच्छे हों, एक सूट हो, 7 खाने हों, एक खूबसूरत तकिया हो, एक खेस अच्छा बेहतरीन बिछौना हो, एक बिस्तरे की चादर हो और 7 खाने हों। फरमाया वो देते हैं, लेते हैं, सूरत कुल हुवल्लाह पढ़ाते हैं, फिर बैठ के दुआ करते हैं, बहुत देर तक दुआ करते हैं, लोगों की मुश्किलें हल हो जाती हैं, लोगों की परेशानियां दूर हो जाती हैं। मैंने कहा किसी तरह बाबा जी से पता चलेगा वो दुआ क्या मांगते हैं। कहने लगा वो दुआ किसी को नहीं बताते, बस कहते हैं आओ मेरे साथ बैठ के सूरत कुल हुवल्लाह पढ़ो, अव्वल आखिर दरूद पाक पढ़ो और सूरत कुल हुवल्लाह पढ़ो, वो दुआ किसी को नहीं बताते। मैंने कहा किसी तरह पता कर वो दुआ किसी को तुझे बता दे। उसने कहा पता करूंगा। कुछ अरसे के बाद बंदा मुझे मिला, आते ही एक कागज दिया और कागज दे के मुझे कहने लगा आपको याद है आपने मेरी एक जिम्मेदारी लगाई थी, और वो जिम्मेदारी ये लगाई थी कि एक हमारे यहाँ बाबा जी हैं, उनके पास कोई दुनिया की मुश्किल परेशानी उलझने नाकामियां हालात मसाइल बे औलादी जादू जिन्नात असरात बंदिशें नाका कोई भी है वो मसले हल होते हैं, लेकिन उनकी शर्तें ये हैं, खूबसूरत तकिया लेते हैं, बेहतरीन सूट लेते हैं, बिस्तरे की चादर लेते हैं, एक खेस यानी पूरा बिस्तर लेते हैं, और कहा अगर सर्दियां तो एक खूबसूरत रजाई भी लेते हैं, और 7 रंग के खाने लेते हैं, अतर की खुशबू लेते हैं, ये लेते हैं, ये लेते हैं। वो फिर आप छोड़ के आ जाएं वो उनके होते हैं, बस आपको वो दुआ दे देते हैं और बिठा के सूरत कुल हुवल्लाह पढ़ते हैं। मैंने कहा किस तरह पता कर कि ये अमल क्या है, पता कर ये अमल क्या है। उसने आया ना तो उसने मुझे खत दिया, और खत देते ही उसने कहा कि मैंने पता किया है इस अमल का, किसी तरह से उनके घर की एक खातून हमारी खवातीन से निस्बत थी, उन्होंने बताया है वो सारी सूरत कुल हुवल्लाह वो हुजूर के घराने को और उस बारगाह में वो पेश करते हैं, उन हस्तियों को पेश करते हैं, उन हस्तियों को पेश करने के बाद फिर उनके वसीले से दुआ करते हैं और कहते हैं आप भी हमारे लिए दुआ फरमाएं। ये कहना शिरक नहीं है, ख्याल करना। मैं उम्मत को शिरक पे नहीं लगा रहा, बिदत पे नहीं लगा रहा, मेरे साथ हर अमल के बड़े बड़े हवाले हैं, मेरे साथ हर अमल की बड़ी बड़ी ताकतवर लिंक्स और रेफरेंस हैं, मैं नहीं लगा रहा। मैं एक वादा करता हूं और एक दावा करता हूं, लेकिन वो दावा नहीं है ना वादा है। कोई आके ये ना कहे कि जालिम सारी उम्र खुरबी शिरक और बिदत में लगा और हमें भी शिरक और बिदत पे लगाया और मेरी कब्र पे कोई पांव ना मारे। हाँ ये जरूर आके कोई कहे अल्लाह इसकी कब्र पे तरस खा और रहम फरमा, सारी उम्र तेरे और तेरे हबीब की सच्ची राहें दिखाता रहा और मोहम्मद आले मोहम्मद की सच्ची राहें दिखाता रहा। ये वो शख्स है अल्लाह इस पे तरस खा, अल्लाह इसको माफ कर दे। बड़ा जबरदस्त अमल। मुझे आके जब कागज दिया ना, कागज में दिया तो उन्होंने कहा कि खवातीन के जरिए हमें जो पता चला, और वो पता ये चला कि मौसूफ हजूर के घराने को ये सारी सूरत इखलास, सारी सूरत कुल हुवल्लाह, ये दरूद, ये अमल हदिया करते हैं, और हजूर के घराने को हदिया करके फिर हमारी मुश्किल की दुआ करते हैं और बहुत गिड़गिड़ा के दुआ करते हैं, और फिर उनको हदिया दे के अर्ज करते हैं
آپ بھی ہمارے لیے دعا فرمائیں. اور بہت دیر تک پھر آمین کہتے ہیں, آمین. اور اس تصور کے ساتھ, یہ تصور ذرا غور سے سنیے گا, توجہ سے, اس تصور کے ساتھ کہ وہ ہستیاں میرے لیے دعا کر رہی اور میں آمین کہہ رہا, اور اللہ کی بارگاہ میں ان کی دعائیں قبول ہو رہی, اور اللہ کی عرشوں پہ دعائیں پہنچ گئیں, اور جبریل لے کر چلے گئے, اللہ کے حضور دعا رکھی گئی, اور اللہ نے اپنی طاقت اور قدرت کی مہر قبولیت کی لگا دی. کہا یہ عمل ہے, یہ عمل ہے. ان کو ہدیہ کرتے ہیں, میں پھر دوہرا رہا ہوں, غور سے سنیے گا, ان کو ہدیہ کرتے ہیں, ان کو ہدیہ کر کے ان کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں, پھر ان کو دعاؤں کا عرض کرتے ہیں. آپ بھی دعا فرمائیں, آپ بھی دعا فرمائیں, اور ان کو دعاؤں کا عرض کرتے ہیں, اور پھر ان سے دعائیں لیتے ہیں, اور بہت دیر تک آمین اس نیت سے کہتے ہیں کہ وہ دعا فرما رہے ہیں اور ہم ان کی دعاؤں پہ آمین کہہ رہے ہیں. یہ ہمارے اکابر کا عمل ہے, یہ ہمارے بڑوں کا عمل ہے, یہ ہماری بڑی بڑی ہستیوں کے عمل ہیں. میں اس لیے کہہ رہا ہوں, میری کوشش ہوگی کبھی آپ کو شرک اور بدعت پہ نہ لگاؤں. میں اس لیے کہہ رہا ہوں, میری کوشش ہوگی امت کو وہ خیر کے عمل بتاؤں جو عموماً لوگ چھپا کے چلے جاتے ہیں, جو عموماً لوگ اپنے تک رکھتے ہیں. میری کوشش ہوگی. میں نے آج تک حضور کے گھرانے کو ہدیہ پیش کیا ہو, میں نے آج تک حضور کے گھرانے کو تحفہ پیش کیا ہو, میں نے آج تک حضور کے گھرانے کو نذرانہ پیش کیا ہو, اور حضور کے گھرانے کی طرف سے مجھے خالی ہاتھ لوٹایا گیا ہو. ممکن ہی نہیں, ممکن ہی نہیں کہ خالی ہاتھ لوٹایا گیا. حضور کے گھرانے کے ساتھ ساری کائنات کی محبتیں ہیں, حضور کے گھرانے کے ساتھ ساری کائنات کا تعلق ہے. اور یاد رکھنا, انسان بعض اوقات اپنا غم برداشت کر جاتا ہے, اپنی اولاد کا غم برداشت نہیں کرتا, اور بعض اوقات اپنے معاملے میں معاف کر دیتا ہے, اولاد کے معاملے میں بہت غم دل کو کھا جاتا ہے. میرے حضور کے گھرانے کو جو ہدیہ دے گا, میرے حضور کے گھرانے کو جو تحفے دے گا, میرے حضور کے گھرانے کو جو اعمال دے گا, حضور کے گھرانے کو یہ ہدیے, یہ اعمال, یہ تحفے زندگی بھر اس کو سرنگوں نہیں ہونے دیں گے, زندگی بھر اس کو ناکام نہیں ہونے دیں گے, اور زندگی بھر اس کو کامیاب. 2 تسبیح صبح 2 تسبیح شام سورت اخلاص کی, 2 تسبیح صبح 2 تسبیح شام سورت اخلاص کی آپ پڑھیں, آپ پڑھیں, اور پڑھ کے ان ہستیوں کو ہدیہ کریں, ہستیوں کو ہدیہ کریں, حضور کے گھرانے کو ہدیہ کریں. اور حضور کے گھرانے میں حضور کی بیویاں, حضور کی بیٹیاں, حضور کے بیٹے, حضور کے داماد, حضور کے نواسے اور نواسیاں, یہ حسن اور حسین جس کو حسنین کریمین کہتے ہیں, یہ حضور کے نواسے ہیں, یہ حضور کا گھرانہ ہے. ان کو ہدیہ کریں, اپنے مسائل کو حل ہوتا دیکھیں, اپنی مشکلات کو حل ہوتا دیکھیں, اپنی ناکامیوں کو ختم ہوتا دیکھیں. سال سے یہ عمل بتا رہا ہوں, سال سے یہ عمل بتا رہا ہوں. میں نے تو جس کو دیا ہے زندگی میں اس کو کامیابی ملی ہے, میں نے جس کو دیا ہے وہ زندگی میں ناکام نہیں ہوا, زندگی میں ناکام نہیں ہوا.